वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हम बात करेंगे रेमंड डेविस की, वो अमरीकी एहलकार जिसकी वजह से पाक अमरीका ताल्लुकात पे इफेक्ट होने का अंदेशा है और इसकी वजह से पाकिस्तान अमरीका के कुछ जो विजिट्स थे, कुछ हाई लेवल मीटिंग्स थी, वो भी शायद अब मुमकिन ना हो। इसमें एक सदर जरदारी का अमरीका का विजिट था जिस पे अब बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क्स हैं कि आया ये विजिट होगा या नहीं। और पाक अमरीका ताल्लुकात रेमंड डेविस के हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शीरी मजारी, जो तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और डिफेंस और सिक्योरिटी एनालिस्ट भी हैं। डॉक्टर साहिबा, क्या अमेरिका डॉलर और बंदूक की ताकत दिखा के पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम से एक ऐसे शख्स को निकाल के लेके जाना चाह रहा है जिसने 3 पाकिस्तानी शहरियों का कत्ल किया और उसमें मुलव्विस है? अरशद, यही लगता है, लेकिन वो जुडिशल सिस्टम के पास ही नहीं आना चाह रहे। वो तो बात की बात है, वो तो दबाव डाल के हुकूमत पे चाह रहे हैं कि हुकूमत उसको रिहा कर दे, एक कातिल को जिसकी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी नहीं है और ये इस्टेब्लिश हो गया, बल्कि जिसकी एक्टिविटीज़ बड़ी सस्पिशियस सी है। और मैं जो धमकियाँ वो दे रहे हैं हमें कि जी बायलैटरल बातचीत रुक जाएगी, जरदारी का विजिट रुक जाएगा, मैं समझती हूँ ये तो पाकिस्तानी कौम के लिए और पाकिस्तानी लीडरशिप के लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि आप अमेरिका से अब कुछ फासला इस्टेब्लिश करें। ये मौका है हमारे लिए। अगर वो नहीं चाहते कि बायलैटरल मीटिंग्स हो तो उनको भी तो नुकसान है ना। उनकी मिलिट्री टू मिलिट्री मीटिंग्स होती है वॉर ऑन टेरर के हवाले से। उनके ट्रेजरी सेक्रेटरी ने आना था हम पे दबाव डालने के लिए सेल्स टैक्स के बारे में, IMF के इशू पे। तो मैं समझती हूँ ये हमारे लिए तो एक मौका है कि अगर अमेरिका पूरे ताल्लुकात अपने एक कातिल के ऊपर, कातिल की रिहाई के ऊपर बेस कर रहे हैं, तो वक्त आ गया है कि पाकिस्तान सोचे क्या ये सचमुच हमारे लिए कुछ अमेरिका के साथ ताल्लुकात कुछ फायदा रखते भी हैं। डॉक्टर साहिबा, ये कहा जा रहा था पिछले 10 साल से हम सुनते हैं कि पाकिस्तान फ्रंट लाइन स्टेट है इन द वॉर अगेंस्ट टेरर, पाकिस्तान अमेरिका का स्ट्रेटेजिक एलाय है। हिलरी क्लिंटन यहाँ पे आई हैं, उन्होंने 12 ये बात की है। उससे पहले रिचर्ड हॉलब्रुक जब भी आते थे वो यही बातें करते थे कि हम पाकिस्तान को साथ लेके चलना चाहते हैं। तो एक शख्स की बेसिस पे क्या इतने फ्रेजाइल हमारे ताल्लुकात है या इसके पीछे कुछ और अवामिल भी हैं? यही तो अब वाज़ेह हो गया है कि अमेरिका के ताल्लुकात स्ट्रेटेजिक एलाय के नहीं थे, बल्कि एक इंपीरियलिस्ट या कह लें कॉलोनियल पावर की तरह थे। और जब हमने कुछ ज़रा सा इंडिपेंडेंस दिखाया और एक कातिल को अपने लॉ के तहत, जो हमारा कानून है मुल्क का, उसके तहत उसके साथ डील करने का इंटेंट दिखाया, तो अमेरिका ने दबाव शुरू कर दिया। दिस शोज अगर आपने दबाव में अब छोड़ा एक अमेरिकन कातिल को, तो फिर अमेरिकन फिर से नहीं कत्ल कर सकेंगे, वो तो सरेआम कत्ल करते जाएंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, इस पे ये भी तो कहा जा रहा है कि जो बारह स्टेट डिपार्टमेंट भी कह रहे हैं, यहाँ की एम्बेसी भी कह रही है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन कर रहे हैं और जो वियना कन्वेंशंस के तहत पाकिस्तान की जिम्मेदारियां वो पूरी नहीं कर रहा। अरशद, हमने ये पहले भी प्रोग्राम किया है, वियना कन्वेंशन डिप्लोमेट्स को अप्लाई करती है। इस आदमी लेकिन अमेरिकन अपनी लाइन से हट नहीं रहे, वो कह रहे हैं कि हम तो इस पे स्टिक कर रहे हैं, साफ झूठ में अटके हुए और दबाव डाल रहे हैं। आपने अपने पिछले प्रोग्राम में कुछ दिन पहले ये वो सामान है जो अब ये डिप्लोमेट्स ये सामान रखते हैं। मतलब आप पाकिस्तानी कौम बेवकूफ है? पाकिस्तानी हुक्मरान इतना झूठ बोल सकते हैं कि उसको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी, ये सामान जो है ये डिप्लोमेट कैरी करता है? सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन इससे ज्यादा उसका वीजा, आपने तस्वीर भी वीजे की दिखाई थी, ऑफिशियल वीजा है, डिप्लोमेटिक वीजा नहीं है। अब आप उसको रेट्रोएक्टिवली बैकडेट करके डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी और डिप्लोमेटिक वीजा नहीं इशू कर सकते, इलीगल है। और तीसरी चीज ये आप देखें कि उसकी जो एक्टिविटीज हैं, कभी वो पेशावर काउंसलेट में काम करता है, कभी उसका एक पासपोर्ट या ID, ये देखें US काउंसलर जनरल में पेशावर में ये काम कर रहा है। और आपको पता है पेशावर में एक वाकया हुआ था जब एक आदमी जिसका नाम क्रेग डेविस था, वो उसको डिपोर्ट किया गया क्योंकि वो अजीबो गरीब एक्टिविटीज कर रहा था। और फिर वॉशिंगटन ने उसको वीजा फिर से दे दिया, हमारी एम्बेसी ने, और वो फिर वापस आ गया, हालांकि डिपोर्ट किया गया था। कॉन्ट्रैक्टर का भी कार्ड है इनके पास। हाँ, इस वक्त ये डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के कॉन्ट्रैक्टर हैं। ही इज नॉट एन डिप्लोमेट। अब उसको ऑफिशियल वीजा मिला है। और जो मुलाकातें कर रहे हैं हमारे आला हुक्काम से, जिसमें जनरल कियानी के साथ हिलरी क्लिंटन की मुलाकात कर रहे हैं, रेमंड डेविस केस के हवाले से पाक अमेरिका ताल्लुकात की। डॉक्टर साहिबा, जनरल अशफाक परवेज कियानी की भी मुलाकात हुई हिलरी क्लिंटन में और वहां भी कहा गया कि जनरल कियानी को भी मैसेज दिया गया। पाक फौज इसको कैसे देख रही होगी, क्योंकि आप वहां पे डिफेंस इंस्टीट्यूट में लेक्चर भी देती हैं, तो क्या वहां पे सेंटीमेंट है इस केस का? मुझे ये तो नहीं पता उनका सेंटिमेंट क्या है, लेकिन मेरा ख्याल में
وقت آ گیا ہے کہ پاکستانی فوج کو پاکستانی قوم کے تحفظ کی بات کرنی چاہیے. دیکھیں ابھی تک پاکستانی فوج اور پاکستانی حکومت ملی ہوئی ہے امریکنوں کے ساتھ ڈرون حملوں میں، جس سے یہ عجیب و غریب بات ہے کہ ایک ملک جس کی فوج طاقتور ہے، جس کی نیوکلیئر کیپیبلٹی ہے، وہ ایک غیر ملک میں ایک اور ملک سے اپنے لوگ مروا رہی ہے ڈرون حملوں میں پاٹا میں. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. یہ ختم ہو جانی چاہیے بات. فوج کو پاکستانی قوم کا تحفظ کرنا چاہیے، ان کی زندگیوں کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے، اور اس حوالے سے میں نہیں سمجھتی کہ ڈاکٹر صاحبہ فوج کیا ایکسیپٹ ہماری کرے گی ڈیفنس کہ یہ سروسز مارے. امریکن ایڈ کے بغیر سروائیو کر سکتی ہیں؟ دیکھیں یہ تو ایک غلط فہمی ہے کہ ایڈ کے بغیر ہماری فوج نہیں سروائیو کر سکتی. آپ کو پتہ ہے ڈیکیڈز گزر گئے ہیں، امریکن ملٹری ہارڈ ویئر تو آیا ہی نہیں پاکستان میں، خاص کر جو آرمی کے ویپن سسٹمز. آپ کون سا ایسا ہے جو امریکن ڈیپینڈنٹ ہے؟ ٹینکس نہیں ہے، آرٹلری نہیں ہے، ہماری میسائلز ہوم گرون ہے. ہماری کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو ہمیں امریکہ کی ضرورت ہو جس کے بغیر ہم نہ چل سکیں. جو اطلاعات آئی ہیں اس میں کچھ ملاقاتیں جو ہوئی ہیں ٹاپ لیول پہ پنجاب حکومت کے ساتھ بھی، وفاقی سطح بھی، اس میں امریکہ نے کہا ہے کہ ہم لوگ یہ چاہیں گے کہ اگر حکومت دے دے تو بہتر ہے، نہیں تو عدالت میں جا کے بھی ہم امیونٹی کی ہی پلی لیں گے. تو پلی لیں، لیکن کورٹ دونوں طرف کا قصہ سنے گی. لیکن بات اصل یہ ہے، میں سمجھتی ہوں یہ بہت ایک اچھا پریسیڈنس ہوگا کہ ایک امریکی جو ڈپلومیٹ نہیں ہے، جس نے کھلے عام قتل کیا ہے انوسنٹ پاکستانیوں کا، وہ کورٹ میں کیس گیا ہے، کیونکہ یہ پریسیڈنس بنے گا. یہاں بہت سارے امریکن اس طرح کے کنٹریکٹرز اور یہ کاؤ بوائز کہہ لیں، ریمبوز کہہ لیں، جو کہہ لیں، یہ پھر رہے ہیں افغانستان میں، پھر رہے ہیں عراق میں. بلیک واٹر کا آپ کو پتہ ہے کیا وہ کھلی چھٹی ڈاکٹر تھی، صاحب مار اس رہے امریکی تھے. ریمبو پہ بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. کراولی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اسپوکسمین ہیں، ان سے جب سوال ہوا کہ اس حوالے سے پاک امریکہ تعلقات پہ کیا اثر ہو رہے ہیں، تو ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میونخ سیکیورٹی کانفرنس کی سائیڈ لائن پر وزیر خارجہ نے جنرل کیانی سے گفتگو کی. امریکی سفیر منٹر نے صدر زرداری سے بات کی ہے. وزیر خارجہ نے صدر زرداری سے پچھلے ہفتے بات کی تھی. سو ہم اپنے پاکستانی ہم منصبوں کے ساتھ رابطے جاری رکھے ہوئے ہیں اور ہم اس کیس کو حل کرنے کی اہمیت پر زور دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ یہ امریکی ہماری عدالتوں کا احترام کیوں نہیں کر سکتا؟ امریکہ پاکستان کی کسی چیز کا بھی احترام نہیں کر رہا، تو عدالتوں کا وہ کیوں کرے گا؟ مطلب ہے آپ مجھے بتائیں امریکہ آپ کی قانون کی رسپیکٹ کرتا ہے؟ یہ تو پکڑا گیا ہے قتل کے کیس میں ریمنڈ ڈیوس، لیکن آپ کو پتہ ہے کتنے حادثے ہوئے ہیں پہلے ادھر، لوگ مارے گئے ہیں، ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں، اور امریکن کو کے ڈاکٹر خلاف صاحبہ کوئی پروسیڈنگز نہیں ہوئی. آپ سے اگر یہ پوچھا جائے کہ جنرل کیانی، صدر زرداری اور فارن منسٹر کے پاس اس وقت آپشنز کیا ہیں، تو آپ کیا مشورہ دیں گی؟ میں تو کہوں گی ان کو، بلکہ افسوس یہ ہے کہ کسی لیڈر نے ایک سٹرونگ سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ ایک قتل ہوا ہے پاکستانیوں کے، 2 پاکستانی مارے گئے ہیں ریمنڈ ڈیوس کے ہاتھ سے، ایک اور امریکی نے مارا ہے ایک اور پاکستانی کو گاڑی سے، اور وہ ہینڈ اوور نہیں کر رہے اس امریکن کو بھی جس نے تیسرا پاکستانی مارا ہے. سیکیورٹی آف پاکستان ایکٹ بھی ہے، اسپیوناج ایکٹ بھی ہے، تو فوج خاموش کیوں ہے اس پہ؟ میرا خیال میں کیونکہ فوج کمز انڈر دا گورنمنٹ، اور گورنمنٹ کو ایک سٹیٹمنٹ دینا چاہیے. اور میں سمجھتی ہوں امید ہم رکھتے ہیں، لیکن زیادہ امید تو نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ عام طور پہ تو جنرل اسمپشن تصور یہی ہے کہ اینڈ میں اس کو رہا کر دیا جائے گا. میں سمجھتی ہوں پاکستانی قوم کو اس وقت انشور کرنا چاہیے کہ اس طرح نہ ہو. ریمنڈ ڈیوس قتل کا جو سزا ہے پاکستانی لاء میں، وہ سزا اس پہ ہو نہ پھر. ڈاکٹر صاحبہ جیسے آپ نے بھی اظہار کیا اور یہ باتیں آ رہی ہیں کہ شاید دفتر خارجہ لیٹر لکھ دے، لیکن وہ obviously وہ لیٹر اسکروٹنائز کرے گی عدالت، اس کی ریمیفیکیشنز کیا ہوں گی پاکستان کے لیے اگر ہم نے چھوڑ اگر دیا؟ ریمنڈ ڈیوس کو چھوڑ دیا جائے؟ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان پھر بھول جائے اپنی انڈیپینڈنس. آج ریمنڈ ڈیوس قاتل کو چھوڑ دیں گے، کل آپ نیوکلیئر ایسٹس امریکنوں کے حوالے کر دیں گے دباؤ میں آ کے. میں سمجھتی ہوں پھر آپ بحیثیت ایک سیلف رسپیکٹنگ انڈیپینڈنٹ قوم نہیں رہیں گے، آپ غلامی میں آ جائیں گے امریکہ کے ٹوٹلی. پروگرام رپورٹر میں شرکت کا شکریہ. ناظرین، ریمنڈ ڈیوس کیس کے حوالے سے یہ چیز تو سامنے آئی کہ امریکہ اس وقت ایک شخص کو پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات پہ بہت فوقیت دے رہے ہیں اور بہت دھمکی آمیز قسم کے میسیجز بھی آ رہے ہیں. صدر زرداری کے امریکہ وزٹ پہ بھی بہت بڑا ایک کوشچن مارک لگ چکا ہے کہ آیا وہ وزٹ ہوگا کہ نہیں. کانگریس میں بہت زیادہ اینگر ڈیولپ ہو رہا ہے اس کیس کے حوالے سے، لیکن سوال یہ ہے کہ ایک آزاد اور خود مختار ملک ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنے قوانین کی رسپیکٹ کروانی ہے یا نہیں. آپ بھی سوچئے گا اور آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں
reporter@dawnnews.tv पे। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।